अस्सलामुअलैकुम। खबरें चलेंगी लगातार मगर तेज तेज इशू पर नजर मगर दूसरे जाविये से। मैं हूं मरियम खान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान नामा। यहाँ पर बात होगी पाकिस्तान के अवाम की। हम पहुंचाएंगे आपकी आवाज़ इक़्तिदार के ऐवानों तक। अवामी मसाइल की बात होगी, अदालतों की खबर आपको देंगे, जुर्म दास्तान, शहर शहर गाँव गाँव का अहवाल, खेल के मैदान में क्या कुछ हो रहा है, मौसम का हाल बताने वाले क्या कहते हैं, ये सब आपको बताया जाएगा। वेलकम बैक। पाकिस्तान नामा का बाकायदा आगाज़ करेंगे और बात करेंगे आज की बड़ी और अहम खबरों के हवाले से, बताएंगे कि आज पाकिस्तान नामा में क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात की जाएगी वफाकी बजट से कबल सूबाई बजट पेश करने की तैयारियां की जा रही हैं। इसके अलावा खेल के मैदान से खबर शामिल करेंगे। T20 वर्ल्ड कप शुरू होने में 8 रोज बाकी है मगर कौमी टीम का अभी तक ऐलान न हो सका। और बात की जाएगी वज़ीर आला पंजाब का इनकलाबी इक़दाम, सस्ती रोटी को मजीद सस्ती करने की तैयारियां की जा रही हैं। तो हम खबर पर चलते हैं और बात करते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के आइंदा माली साल का बजट आज पेश किया जाएगा। और इस हवाले से वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास भी होगा, जिसमें इन तमाम सूरत हाल बजट तजावीज़ का जायजा लिया गया है। बजट का हजम 1700 अरब रुपए से जायद है। इसके अलावा बुनियादी तनख्वाह और पेंशन में 10% इजाफा, कम अज कम उजरत 32,000 से बढ़ाकर 36,000 रुपए करने की तजवीज़। बजट में सेहत के शोबे के लिए 232 अरब 8 करोड़ रुपए मुख्तस किए जाएंगे। बजट इजलास कुछ देर बाद शुरू हो जाएगा। तो खैबर पख्तूनख्वा के आइंदा माली साल का बजट आज पेश किया जाएगा और वफाकी बजट से पहले सूबाई बजट जो है वो पेश किया जाएगा। इस हवाले से बात करते हैं। साबिक वज़ीर ख़जाना आयशा गौस पाशा हमारे साथ मौजूद है। आयशा गौस पाशा, बहुत शुक्रिया आयशा साहिबा, आपने कीमती वक्त दिया। आयशा साहिबा, वफाकी बजट से कबल केपी की हुकूमत बजट पेश करी है, जबकि रिवायत तो यह है कि पहले वफाक का बजट पेश किया जाता है, उसके बाद सूबों का बजट पेश किया जाता है। आप कैसे देखती हैं ऐसे इक़दाम को? जी, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। ऐसे ही होता रहा है हिस्टोरिकली पाकिस्तान में। उसकी वजह बड़ी ये है कि सूबे जो हैं वो अपने रेवेन्यूज और इनकम के लिए वफाक पे डिपेंड करते हैं बहुत से, यानी अपने जो उनके अखराजात हैं उसको फाइनेंस करने के तकरीबन को 85% 90% तक जो आमदनी है उनकी वो वफाक से आती है NFC अवार्ड के जरिए और प्रॉफिट्स ऑफ नेट हाईवे प्रॉफिट्स के जरिए। तो जब इतना कुछ डिपेंडेंस है इतनी ज्यादा बड़ी फेडरल गवर्नमेंट की, तो जब तक फेडरल गवर्नमेंट के नंबर्स फिक्स नहीं होते सूबे जो है उनके लिए जरा मुश्किल होती है अपना बजट ये जानना कि उनकी आमदन क्या होगी उस साल में, उस फिस्कल ईयर में। तो इस वजह से प्रोविंसेस जो हैं वो बाद में हमेशा दिया करते हैं। देखिए, अब इम्पोर्टेंट ये है कि बजट जो आप पेश करें वो क्रेडिबल हो, उसके फार्म हो कि अब ये जो हमने अखराजात और तखमीना लगाया उसका और जो इनकम का तखमीना दिया गया है बजट में वो टू द एक्सटेंट पॉसिबल क्रेडिबल हो, वो लोग उसको ऐसा हो कि आप रियलाइज कर सकें उसको साल के दौरान। लेकिन अगर आप पहले से बगैर प्रॉपर जांच पड़ताल करके फॉर्म ऑफ फेडरल ट्रांसफर्स का पता करके अब सूबे अपने अगर बजट दे देंगे तो थोड़ा सा किसी कहना चाहिए ना उसकी क्रेडिबिलिटी और रियलिज्म पे आपको क्वेश्चन होते हैं कि कैसे आप अगर इतना सिग्निफिकेंट डिपेंडेंस है फेडरल गवर्नमेंट पे और उसका बजट पेश हुआ नहीं है, अभी तक फॉर्म नहीं हुआ और अनाउंस नहीं हुआ और आपने उसके बेसिस पे अपना इनकम दिखा दिया, तो कैसे चलेगा काम? ठीक है। तो आयशा गौस पाशा साहिबा, आपको क्या लगता है कि जो वफाकी बजट इस मरतबा पेश किया जाएगा वो कितना रखा जाएगा और क्या जो KPK का बजट पेश किया जा रहा है, जैसा कि आपने कहा कि उस पर सवाल उठते हैं कि क्रेडिबल होगा या नहीं होगा, आपके ख्याल में क्या लगता है आपको कि जो बजट इस मरतबा पेश किया जाएगा सूबाई बजट KPK का जो कि आज पेश किया जा रहा है, क्या वो क्रेडिबल होगा, उस पर अमल किया जा सकेगा? देखिए, मेरा अपना आप थोड़ा सा कंसर्न ये है कि बजट एक्सरसाइज पाकिस्तान में आप जो साल के शुरू में बजट पेश कर रहे होते हैं ये सूबों में भी है सिलसिला और कुछ हद तक वफाक में भी है ये सिलसिला। आप तो वो उसकी साल के आखिर में वो बजट से डिविएशन यानी डिफरेंट होता है, आपकी आउटकम्स, आपका अखराजात जो है वो अलग होते हैं, आपकी इनकम का शॉर्टफॉल हो जाता है,
آپ کی جو اخراجات ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں، ڈیفیسٹ کچھ اور ہو جاتا ہے، شروع میں کچھ اور وعدے ہو رہے ہوتے ہیں اور سال کے آخر میں کچھ اور سب نمبر نظر آ رہے ہوتے ہیں. تو یہ میرا ایک بڑا کنسرن ہے، ہمارا کیا ساری پاکستانیوں کا کنسرن ہے کہ بجٹ کی کریڈیبلٹی کا خیال رکھا نہیں جاتا اس کو بناتے وقت. تو یہ اس لیے میں تھوڑا سا میرے لیے تھوڑا کنسرن ہے. اچھا عائشہ غوث پاشا صاحبہ، جیسا کہ بولا علی امین گنڈا پور نے کہ ہم وفاق سے اپنا حق لے کر رہیں گے، کیا ان کے اس بیان کے بعد حالات جو ہیں وہ محاذ رائی کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں یا پھر کسی اور جانب جاتے نظر آ رہے ہیں؟ کیسے دیکھ رہے ہیں آپ ان کے اس بیان کو؟ دیکھیں، میں تو صرف ایز پاکستانی یہ کہوں گی کہ اس وقت پاکستان ایک اکنامک اسٹریس یعنی کرائسس کی سچویشن میں ہے. یہ وہ وقت ہے کہ سارے پورا پاکستان ایک کھڑے ہو اور پاکستان کو جو مختلف اکنامک کرائسس ہے اس کو سلجھانے میں، ان کو ٹھیک کر کے تاکہ ملک کی معیشت مستحکم ہو، ہمیں سب نے مل کے ساتھ کام کرنا ہے. کوئی الگ کسی کے بس کی بات نہیں، نہ وفاق کو الگ کر سکتا ہے نہ وہ صوبے کو چھوڑ کے وفاق کر سکتی ہے. اور صوبے اپنے اوپر تو خیر بالکل اپنے آپ نہیں چل سکتے، اس لیے ان کی تو ڈپینڈنسی وفاق پہ ہے، اور کے پی کے خاص طور پہ کیونکہ وہ چھوٹا صوبہ ہے. باقی سندھ اور بلوچستان پنجاب تو تھوڑا بہت خود سیلف جنریٹ کر بھی لیتے ہیں. لیکن پوائنٹ میرا یہ ہے کہ اس وقت موقع نہیں ہے. پاکستان کی معیشت یہ برداشت نہیں کر سکتی کہ فیڈریٹنگ یونٹ اس طرح کنفرنٹ کریں ایک دوسرے کو. نہ یہ کہ ہم اس وقت آئی ایم ایف کے پروگرام میں جا رہے ہیں کیونکہ ہمارے پاس ہماری ایکسٹرنل فائنینسنگ نیڈ جو ہمیں ڈالر کی ضرورت ہے وہ ہمارے پاس اس وقت ہے نہیں. ہمیں ایک ریفارم کی طرف معیشت کو لے کے جانا ہے. اب جب ساری فیڈریٹنگ یونٹ سب مل کے اس طرف نہیں چلیں گے اور اپنی اپنی کہانیاں بولیں گے تو اب آپ بتائیے ہم اس جانب کس طرح پیش رفت. بالکل صحیح. تو میرا کنسرن یہ ہے کہ پہلے بھی تھا کہ آپ معیشت کو چھوڑ دیں، پالیٹکس کھیلنا ہے ضرور آپ کریں، آپ کا حق ہے، ہر کسی کا ہوتا ہے. اب بس اس کو چھوڑ دیں کیونکہ اس سے ہر ایک پاکستانی کی زندگی افیکٹ ہوتی ہے اکانومی سے. آپ تو میں ذرا اسٹرانگ ویو رکھتی ہوں اس معاملے میں کہ آپ اس کو چھوڑ دیں. اکنامک سائڈ جو ہے وہ ہر ایک پاکستانی کو افیکٹ کر رہی ہے. آپ اپنی پالیٹکس کریں، باقی جگہوں پہ کریں، ان چیزوں کو چھوڑ دیں، ملک کو مستحکم اکنامکلی ہونے دیں، یہ وقت کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. سابق وزیر خزانہ عائشہ غوث پاشا ہمارے ساتھ موجود تھی، اپنی قیمتی رائے ہمیں دے رہی تھیں. سندھ اسمبلی میں اس وقت ناصر حسین شاہ اظہار خیال کر رہے ہیں. یہاں پہ یہ چیزیں دی جاتی ہیں جس کی لیے پورے صوبہ جو ہے وہ پریشان ہے، اور جو ہماری قابل احترام ممبر صاحبہ ہیں انہوں نے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا ہے یہ سارا سلسلہ. اور خاص طور پر جس طرح میرپور خاص، صرف میرپور خاص نہیں ہے، پورے سندھ میں یہ شکایات ہیں. تو ہم نے ان سے بات کی ہے سر، اور پھر دوبارہ بھی ٹیک اپ کریں گے. حالیہ دنوں میں سی ایم صاحب نے جس طرح جو کرائسس تھے لوڈ شیڈنگ اور اوور بلنگ کے، وہاں پہ ہم نے بات کی تھی. اس کے ساتھ ساتھ گیس پر بھی بات کی گئی کہ اس میں اس کا بڑھایا جائے، جو ہمارا ایک جو ہمیں ملتا ہے شیئرنگ، اس کی وجہ سے نہ صرف ہمارے گھریلو صارفین، ہماری انڈسٹریز اور دیگر جو ایریاز ہیں وہ بھی متاثر ہو رہے ہیں. تو سب ہم ان کی سپورٹ کرتے ہیں. میں یقین دہانی کراتا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ اپنا رول ادا کر رہی ہے اور پورا ہاؤس اس پہ متفق ہے، اور دوبارہ ان سے سر اس پر بات کی. سندھ اسمبلی کا اجلاس اس وقت جاری تھا، لیکن ابھی کھیل کے میدان سے خبریں شامل کریں گے. T20 ورلڈ کپ شروع ہونے میں 8 روز باقی ہیں، لیکن تاحال قومی ٹیم کے کھلاڑیوں کا اعلان نہ ہو سکا. چیئرمین پی سی بی نے کھلاڑیوں کے سلیکشن کے طریقہ کار پر اعتراضات اٹھا دیے ہیں. ذرائع کے مطابق محسن نقوی نے سلیکشن کمیٹی کے عمل پر ناراضی کا اظہار بھی کیا ہے. تو قومی ٹیم کے کھلاڑیوں کا ابھی تک اعلان نہ ہو سکا، اور چیئرمین پی سی بی نے کھلاڑیوں کے سلیکشن کے طریقہ کار پر اعتراضات بھی اٹھا دیے ہیں. ذرائع کے مطابق محسن نقوی نے سلیکشن کمیٹی کے عمل پر ناراضی کا اظہار
इजहार भी किया है। इस हवाले से हमारे स्पोर्ट्स रिपोर्टर चिराग बलोच हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम जानते हैं। चिराग बलोच, बताइएगा, अभी तक जो टीम है उसका ऐलान नहीं किया जा सकता, वजह क्या है? और मोहसिन नकवी ने नाराजगी का इजहार भी किया है। जी, सिलेक्शन कमेटी की जो है वो प्रोसेस जो उन्होंने किया है सिलेक्शन कमेटी ने टीम का, उसके हवाले से जो है वो चेयरमैन मोहसिन नकवी ने जो है वो नाराजगी का इजहार किया है और उन्होंने कहा है कि जो सिलेक्शन कमेटी ने जो प्रोसेस किया है वो सही तरीकाकार नहीं था। मुकम्मल तरीकाकार जो है उसको प्रोसेस करने के बाद दोबारा से जो है वो सिलेक्शन कमेटी बैठे, मुशावरत करे और उसके मिनट ऑफ द मीटिंग जो है वो दोबारा से चेयरमैन ऑफिस भिजवाए जाएं और तमाम तफसीलात बताई जाएं कि किस प्लेयर को जो है वो क्यों सेलेक्ट किया गया है और किस तरह क्या तरीकाकार था। उस हवाले से जो है चेयरमैन मोहसिन नकवी ने जो है वो नाराजगी का इजहार किया और उन्होंने मुकम्मल प्रोसेस जो है उसके हवाले से उन्होंने कहा है कि दोबारा से प्रोसेस किया जाए और दोबारा से जो है वो नाम और डॉक्यूमेंट्स जो है वो जमा करवाए जाएं दोबारा से, ताकि उससे पहले जो है वो टीम का ऐलान नहीं किया जाएगा। इसीलिए चेयरमैन मोहसिन नकवी ने जो है वो उन्होंने खिलाड़ियों के नामों पर एतराज नहीं किया, लेकिन उन्होंने जो सिलेक्शन कमेटी का प्रोसेस था उन्होंने बगैर मीटिंग के जो है वो मिनट्स ऑफ द मीटिंग जो है वो उनके बगैर ही टीम का अनाउंस करने के लिए जो है वो डॉक्यूमेंट्स जो है वो चेयरमैन ऑफिस भेजे थे, जिसके ऊपर जो है मोहसिन नकवी ने नाराजगी का इजहार किया। जी ठीक है चिराग बलोच, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। और यहाँ पर एक ब्रेक शामिल करते, कहीं मत जाइएगा। पेशावर के इलाके चमकनी में जायदाद के तनाज़े पर फायरिंग, 5 अफराद जाँ बहक हो गए, एक शख्स जख्मी। पुलिस के मुताबिक फरीकैन में काफ़ी अरसे से जायदाद का तनाज़ा चल रहा था, मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। पेशावर में चमकनी में जायदाद के तनाज़े पर फायरिंग, फरीकैन में काफ़ी अरसे से जायदाद का तनाज़ा चल रहा था। पुलिस की जानिब से मज़ीद तफसीलात अब्दुल क़य्यूम आफरीदी से जानते हैं। जी अब्दुल क़य्यूम आफरीदी, मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, क्या कार्रवाई हो सकी अब तक और मामला है क्या? और चमकनी पुलिस स्टेशन के हुदूद में कालू खान का एरिया है, जहां पर 2 फरीकैन के माबैन ज़मीन तनाज़े पर जो है फायरिंग हुई और दोनों फरीकैन से 5 अफराद जो है वो जाँ बहक हो गए हैं, जबकि एक शख्स जो है वो ठीक है, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। इस वक्त पीटीआई के रहनुमाओं की मीडिया से गुफ्तगू जारी है, आपको बराह रास्त ये चलते हैं। मौजूद है और पीटीआई के दीगर रहनुमा उसकी क़यादत उनके साथ ही मौजूद है और यहाँ पर मीडिया से गुफ्तगू की जा रही है। यहाँ पर देखा जा सकता है कि पीटीआई के रहनुमा मौजूद हैं और बैरिस्टर गौहर अली खान भी यहीं पर मौजूद हैं और यहाँ पर रऊफ हसन के हवाले से भी बातचीत की जाएगी और दीगर उमूर जो हैं वो भी ज़ेर बहस लाए जाएंगे। यहाँ पर पीटीआई के रहनुमा पहुँचे हैं मीडिया से गुफ्तगू करने के लिए, अपने तमाम मामलात और जो मसाइल हैं उसको मीडिया के सामने रखने के लिए। आपको बताते चले कि यहाँ पर आप जो देख पा रहे हैं पीटीआई के रहनुमा, जिसमें बैरिस्टर गौहर अली खान भी मौजूद हैं। नौजवान हमारे एमपी साहब थे सर, आपने सर आपके सर एमएनए हमारे बहन साहब आए हुए, जुल्फकार बहन साहब नौशहरों के हमारे एमएनए साहब हैं, उनको भी वेलकम करते हैं। सर आपकी डायरेक्शन पे हम अभी गए थे प्रेस गैलरी में, हमारे जर्नलिस्ट भाई ने उनका एक प्रोटेस्ट था तो उसमें मैं गया था और ऑनरेबल होम मिनिस्टर साहब वो भी साथ गए थे और जो प्रोटेस्ट हो रहा था जर्नलिस्ट बिरादरी का उस पर उनसे बातचीत हुई, क्योंकि आपने हाउस में डायरेक्शन दी कि आप जाके मिलें और बातचीत करें, तो ये मेरा फर्ज है कि मैं आपको हाउस में सबके सामने वो रिपोर्ट फर्निश करूं। सर जो ये अफसोसनाक वाक़या 2 दिन पहले पेश आया है, नसरुल्लाह गरानी साहब जिन पे कातलाना हमला हुआ और आज बड़े अफसोस के साथ वो हमारे दरमियान नहीं रहे, उन्हें जामे शहादत नोश फरमाई। सर उसके लिए एज असेंबली मेंबर, एज इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, पर पूरी सिंध हुकूमत की तरफ से मैं समझता हूँ कि हम सब उनके इस पूरे जो सानिया हुआ है उसमें उस गम में बराबर के शरीक हैं। पूरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
غمگین ہے اور پوری سندھ حکومت جو ہے وہ افسردہ ہے. سر, پاکستان پیپلز پارٹی کا جرنلسٹوں کے لیے, صحافت کے لیے, آزادی صحافت کے لیے ہمیشہ ایک بہت کلیدی کردار رہا ہے, ہمیشہ. اور بغیر سیکنڈ تھاٹ کے ہم نے کبھی بھی یہ ہم لوگ نہیں دیکھتے کہ جی کہ سیکنڈ تھاٹ بھی کوئی ہونی چاہیے. کبھی بھی صحافیوں کے حقوق کی بات ہو, صحافیوں کے ویلفیئر کی بات ہو, ان پہ کسی قسم کی کوئی قدرن کی بات ہو, آزادی صحافت کی بات ہو. اور سر یہ ہم سیکھے ہیں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ سے. انہوں نے اس کی بنیاد ڈالی, انہوں نے جرنلسٹوں کے لیے, ان کی آزادی صحافت کے لیے ہمیشہ انہوں نے سڑکوں پہ آ کے جدوجہد کی. محترمہ نے آزادی صحافت کے لیے جو قید و بند کی صحبت ہے وہ بھی, اس میں بھی انہوں نے وہ بھی برداشت کی, لیکن ہمیشہ انہوں نے آزادی صحافت پہ یقین کیا. اور پیپلز پارٹی کا اور آزادی صحافت پہ ہمیشہ ایک نہایتی ایک کلوز ایک رشتہ رہا ہے. سر اس سے پہلے بھی پاکستان بھر میں جرنلسٹ شہید ہوتے رہے ہیں اور سندھ میں بھی جرنلسٹ انفارچونیٹلی شہید ہوتے رہے, لیکن ہماری گورنمنٹ کی یہ کوشش رہی ہے کہ جو بھی قاتل ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. موسٹلی کیسز اس طرح ہوئے ہیں جن میں ان قاتلوں کا سراغ لگایا ہماری اسی سندھ پولیس نے ہی لگایا. اور انشاءاللہ تعالی آج بھی آنریبل ہوم منسٹر صاحب نے یقین دہانی کرائی ہے جرنلسٹ برادری کو کہ پوری کوشش کریں گے, کر رہے ہیں. کچھ لیڈز بھی انہوں نے بتائی کہ ہیں, لیکن وہ بھی ڈیفینیٹلی اٹس پری میچور, وہ بھی ڈسکلوز نہیں کی جا سکتی. تو جس طرح کافی کیسز جو ہیں وہ ان کو پائے تکمیل تک پہنچا دے, انشاءاللہ تعالی ہوم منسٹر صاحب نے ان کو یہ یقین دہانی کرائی کہ اس کیس کو بھی پائے تکمیل تک پہنچایا جائے گا. سر جیسے واقعہ ہوا ہمیں پتہ چلا مرحوم شہید نصر اللہ گجانی صاحب جو ہے وہ عوامی آواز میں کام کرتے تھے, تو ان کے جو اونر ہے ڈاکٹر جبار خٹک صاحب, ان سے میرا رابطہ ہوا اور انہوں نے کہا کہ جی یہ واقعہ ہوا ہے. فوری طور پر سیکٹری انفارمیشن کو ہم نے ان سے ڈپیوٹ کیا, سیکٹری ہیلتھ کو ان سے ڈپیوٹ کیا کہ جی ہر کوشش کی جائے جو بھی وہاں پہ طبی امداد وہاں پہ دی جا سکتی ہے وہاں پہ ملے, یا ان کو اگر کراچی لانا ہے تو کراچی میں لے کے جائیں. وہاں ان کو لے کر گئے تھے رحیم یار خان, وہاں پہ ان کی ٹریٹمنٹ ہو رہی تھی, لیکن پھر بھی رات کو ایمبولینسز, پھر جو بھی ایئر ایمبولینس, سارے انتظامات, ساری چیزیں ہوئی. تو جیسے ہی وہ واپس کراچی ان کو لے کے آ رہے تھے آغا خان کے لیے, ہم نے فوری طور پر حکومت سندھ نے یہ کیا کہ جی جو بھی اس کے علاج وغیرہ ہوں گے سرکار سندھ سرکار کرے گی بغیر کسی ڈیلے کے. ان کی ایئرپورٹ لینڈنگ سے پہلے, ایئر ایمبولینس سے پہلے آغا خان میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے لیٹر بھیج دیا تھا کہ ہم جو ہے اس کا پورا علاج کروایا جائے گا اور بہتر سے بہتر علاج کروایا جائے گا. لیکن زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں. اس میں چیف منسٹر صاحب نے بھی امیڈیٹلی جب ہم سے انہوں نے بات کی, انہوں نے کہا مجھ سے پوچھو نہیں, اس طرح کوئی چیز آپ لوگ پہلے فیصلے کر لیا کرو. مطلب انہوں نے کہا کہ جی امیڈیٹلی جو بھی فیسلٹیز دینی ہے وہ دیں. تو سر اگین میں یہ کہوں گا کہ آزادی رائے کا اظہار سب کو ہونا چاہیے اور سب کو برداشت سے سننا بھی چاہیے. واحد اس ملک میں پاکستان پیپلز پارٹی ہے, واحد پارٹی جس کا برداشت کا مادہ بھی سب سے بہتر ہے. کبھی بھی کتنی بھی مخالفت ہو, کوئی میڈیا گروپ ہو یا کوئی انڈیویجول شخص ہو, پتہ بھی چلتا ہے کبھی کہ کوئی کیمپین بھی چلا رہے ہیں, کبھی ہمیشہ پیپلز پارٹی کا ٹالرنس لیول سب سے بہتر رہا ہے. محترم آصف علی زرداری صاحب ایز اے پریزیڈنٹ صاحب جب پہلے بھی تھے تب بھی سوچی سمجھی کیمپین کے لیے انہوں نے ہمیشہ اپنا برداشت یہی سکھایا کہ جی ہمیشہ برداشت کریں. تو صحافیوں کو کی آزادی میں سمجھتا ہوں ہم سب کو اس پہ یقین رکھنا چاہیے. پاکستان کے بچے کو آزادی صحافت پہ یقین رکھنا چاہیے, اور ہمیں سب کو, کیونکہ یہ ہمارے اسٹیٹ کے جو پلرز ہیں اس میں ایک صحافت بھی ایک پلر ہے میں سمجھتا ہوں. تو اس میں ہمیں سب کو ان کو مضبوط کرنا چاہیے, اور جو بھی اس میں انوالو ہے, جس طرح ہوم منسٹر صاحب نے کہا کہ ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا, ان سب کے لیے کہ جی آپ بولنے پہ پابندی جو ہے وہ نہیں لگا سکتے, آپ کسی کو لکھنے پہ پابندی نہیں لگا سکتے. ٹھیک ہے صحافتی نارمز بھی ہیں, لیکن اس حد تک کبھی نہیں جانا چاہیے. یہ انسان میں ٹالرنس ہونی چاہیے کہ ہم عدم برداشت کے نتیجے ہیں نا, یہ اس طرح کے صحافیوں پہ واقعات یا حملے جو افسوسناک و شرمناک حملے, یہ عدم برداشت کا ثبوت ہے. برداشت میں سمجھتا ہوں اچھی ہونی چاہیے, بہتر ہونی چاہیے.
اور میں نے کہا کہ جس طرح کہ سندھ حکومت نے پہلے بھی کیا، ابھی بھی میں حکومت سندھ کی جانب سے، کیونکہ جو صحافی برادری نے بتایا، مجھے پرسنلی میں نے معلوم کیا کہ جو شہید نصر اللہ صاحب ہیں ان کے فائنینشیل حالات، ان کے فیملی کے حالات بھی کہتے ہیں اچھے نہیں تھے. تو میں نے ان کو، مجھے کچھ اور جرنلسٹ آرگنائزیشن نے فون پہ رابطہ کیا. ہم نے ان کو سندھ حکومت کی جانب سے یہ بھی یقین دہانی کرائی ہے کہ مرحوم کے لواحقین کے لیے جو بھی بہتر سے بہتر فائنینشیل ایڈ حکومت سندھ پرووائڈ کر سکے گی وہ کرے گی، وہ پرووائڈ کرے گی، تاکہ اس معصوم کے ان کے جو معصوم بچے ہیں ان کی اسکولنگ کالجز تک جو ہے اس میں ہم ان کی مدد کر سکیں. اس میں ہر ممکن ہر حد تک ہم جائیں گے، کیونکہ یہ ہمارا فرض ہے، یہ ہماری ریسپانسبلٹی ہے. تو یہ میں نے کہا کہ آپ نے احکامات دیے تھے کہ آپ جا کے پریس گیلری میں جائیں اور ان کا جو احتجاج ہے تو وہ سنیں. تو وہ اس کے بعد جو باتیں ہوئی ہیں تو میں نے کہا کہ جی آپ نے اسمبلی میں یہ ایک احکامات دیے تھے تو اس کی جو رزلٹ ہے وہ ہم آپ کو بتا دیں. تھینک یو سر. Now presentation of report of a special committee on Sindh Ordinance number 2 of 2024, the registration Sindh Amendment Ordinance 2024. Yes, Mr. Chairman. کہ اس وقت نظریہ اور یا نیریٹو جو ہے یا دلوں کی آواز ہے قوم کی صرف عمران خان صاحب کی ہے، باقی ہمارے جو یہ قوم 47 والے ہیں یہ ہار گئے سارے. سینٹ پہ آج ہم نے اسی 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ ہم نے یہ اٹھایا ہے، اس میں ہم نے کچھ تقاریر کی ہیں، ہم نے اپنا ایک ریزولوشن بھی پاس کی ہے اور ہم نے ایک موشن بھی ڈالا ہے. تو ہم نے اس کی بھرپور مذمت کی ہے سینٹ کی اس کو. اچھا سر، آپ یہ بتائیے، آپ تو مذمت کرتے ہیں، استحقاق کی بھی بات کرتے ہیں، جس پارلیمان کی وقت یہ ہے کہ اس کی بات تک نہیں مانی جاتی، وہاں پر آواز اٹھانے سے کیا ہوگا؟ 1 کروڑ ووٹ کا زائد کا آپ دعویٰ کرتے ہیں، 100 کے قریب آپ کے ممبر اسمبلی ہیں، ایک صوبے بھی اجتماع حکومت، پھر بھی ایسی سیاسی آپ کے پاس حکمت عملی نہیں ہے کہ اتنی طاقت ہونے کی اسٹرینتھ ہونے کے باوجود آپ لیڈر کو نہیں نکال سکتے یا کوئی ایسی حکمت عملی طے نہیں کر سکتے. ایک منٹ شبلی صاحب، اسی سوال کو میں آگے بڑھا دیتا ہوں. یہاں پہ یاسر صاحب ایک سیکنڈ میں یہاں پہ شبلی صاحب آپ بات کریں، پھر آپ بات کریں، پھر میں. پہلی بات تو یہ ہے کہ سر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اتنے ممبران ہیں، ہمارے 100 ممبران نہیں ہیں. ہمارے الحمدللہ یہ جو فارم 47 کے ہمارے اگر فارم 45 کے ہوتے تو ہماری ایبسولوٹ میجورٹی ہوتی، 180 کے قریب ہمارے ممبران ہوتے. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ آپ اگر یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہم ایک سیاسی پارٹی ہیں، ہم کوئی گوریلا فورس نہیں ہے، ہم کوئی ELN یا فارک یا سینڈیرو لومینوسو لیٹن امریکہ کی ہم کوئی وہ تنظیم نہیں ہے. ہم ایک سیاسی تنظیم ہے جس کا لیڈر ایک پرامن اور قانون اور آئین کے اندر. یہاں پر ایک بریک شامل کرتے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت کابینہ کا اجلاس. ریاستی اداروں کے خلاف نفرت انگیز بیانیے پر بانی PTI اور دیگر کے خلاف قانونی کارروائی کی منظوری. بورڈ آف راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے 2 ٹیکنیکل ایکسپرٹس طاہر مسعود اور شیخ محمد محمود کی نامزدگی کی منظوری. 12 رکنی کابینہ اسٹینڈنگ کمیٹی برائے یونیورسل ہیلتھ انشورنس کی تشکیل 9 کی منظوری دی گئی ہے اور نفرت انگیز بیانیے پر بانی PTI کے خلاف کارروائی کرنے کے حوالے سے درخواست دی گئی ہے. مزید تفصیلات لاہور سے جانتے ہیں وقاص قوری سے. ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی وقاص قوری، بتائیے گا کابینہ کا اجلاس ہوا، کون سے اہم فیصلے کیے گئے؟ نواز کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا 8واں اجلاس تھا، جس میں جہاں دیگر روٹین کے فیصلے کیے گئے، وہیں ایک اہم جو ڈیولپمنٹ ہے کہ وہ ریاستی اداروں کے خلاف نفرت انگیز بیانیے کی بنیاد پر بانی PTI عمران خان اور ان کے دیگر ساتھیوں کے ہمراہ قانونی کارروائی کی منظوری دی گئی. ہماری ذرائع سے بات ہوئی، ان کا کہنا تھا کہ بعض وزراء کی جانب سے یہ تجویز جو ہے وہ پیش کی گئی، جس کی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے جو ہے وہ پھر منظوری دے دی. اور قانونی کارروائی کا طریقہ کار کیا ہوگا، اس حوالے سے جو ہے وہ قانونی ماہرین سے مشاورت بھی شروع کر دی گئی ہے کابینہ کے اجلاس میں. اس کے علاوہ پنجاب اسکلز ڈیولپمنٹ فنڈ کے چیف ایگزیکٹو کی تعیناتی کی منظوری دی گئی، جبکہ
सरगोदा में वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के क्याम की मंजूरी भी दे दी गई है। इसके अलावा दौरान मुलाजमत वफात पाने वाले PSP पुलिस अफसरान के अहले खाना के लिए माली इमदाद की मंजूरी भी दी गई है। ठीक है वकास कौरी, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। लाहौर के इलाके डिफेंस में साबिक अदाकारा ज़ैनब जमील पर कातिलाना हमले का मामला। अदाकारा ने कहा कि उनके सैलून पर भी धमकियां में खत भेजा गया था। ज़ैनब ने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से इंसाफ मांग लिया। कहा हमला आवरों को पकड़ा जाए और फिर कार्रवाई अमल में लाई जाए। मेरे सैलून पर भी धमकियां में खत भेजा गया। अदाकारा ज़ैनब जमील की जानिब से ये भी कहा गया है ज़ैनब ने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से इंसाफ मांग लिया है। शाहिद हनीफ से जानते हैं लाहौर से नियो न्यूज़ के नुमाइंदे। शाहिद हनीफ, क्या मामला है ये और पुलिस की जानिब से कोई कार्रवाई की गई है क्या? जी, डिफेंस में साबिका अदाकारा ज़ैनब जमील पर कातिलाना हमले के मामले पर बात करें तो पहला वीडियो बयान उनका सामने आ गया है जिनका कहना है कि मेरे सैलून पर भी धमकियां मेज खत भेजा गया है। ज़ैनब ने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से इंसाफ की अपील की है और मजीद उनका कहना है कि मुझे धमकी मिली है कि जिस पुलिस से भी राब्ता करोगे शूटर वहीं से आएंगे। तो ये उनका कहना था। वो खौफजदा है इस वक्त और हमलावरों को पकड़ा जाए ये उनका कहना था और फिर जो है कार्रवाई अमल में लाई जाए। साबिका अदाकारा की गाड़ी जैसे ही उनके सैलून के बाहर आकर रुकी तो उसी दौरान मोटरसाइकिल सवार जो 2 हमलावर थे उन्होंने ज़ैनब जमील पर फायरिंग करके फरार हो गए। इस कातिलाना हमले में ज़ैनब जमील को 6 गोलियां लगी। ज़ैनब जमील ने होश में आने के बाद बयान दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि उन्हें कुछ अरसे से फोन पर कत्ल की धमकियां मिल रही थी और मुल्जमान पहले से ही घात लगाए बैठे थे। मुल्जमान को पहले ही इल्म था कि वो सैलून की तरफ आ रही हैं। दूसरी जानिब पुलिस ने ज़ैनब जमील के मामू की मदयत में 2 नामालूम हमलावरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। इस हमले के पीछे उनके शोहर भी हो सकते हैं ये उनका कहना है क्योंकि गुज़श्ता 2 साल से जो है इनके दरमियान भी इख्तलाफात चल रहे थे। वाज़ह रहे कि ज़ैनब जमील ने साल 2020 में दीन से लगाव पर शोबिस छोड़ने का ऐलान किया था। उन्होंने कहा था कि मुझे फख्र है कि मैं अपने मजहब की खातिर अदाकारी और मॉडलिंग छोड़ रही हूँ। जी अच्छा शाहिद हनीफ, ये बताएगा कि उनकी जानिब से किसी पर शक का इजहार किया गया है? बाकी बातें जो आपने कही कि उनके शौहर पर भी शक है, लेकिन क्या अदाकारा की जानिब से किसी पर बताया गया है कि उनको किस पर शक है? जी बिल्कुल, उन्होंने आगाह किया है कि शोहर के साथ भी 2 साल से उनका झगड़ा चल रहा है और इस पे इंक्वायरी की जाए, जबकि वो पुलिस पे भी एतमाद नहीं कर रही। उनका जो वीडियो बयान है उसमें यही कह रही है कि मुझे एक और जो है पैगाम। शुक्रिया शाहिद हनीफ अपडेट करने के लिए। कराची की मकामी अदालत ने खुफिया आलमी तंजीम से टास्क लेकर बीवी बच्चों पर तशद्दुद करके उनकी वीडियो बनाने के इल्जाम में गिरफ्तार मुलजिम को 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड में पुलिस के हवाले कर दिया है। मुलजिम ताहिर अब्बास पर इसकी साबका अहलिया ने गैर फितरी अमल करने और खुफिया तंजीम कारकुन होने का इल्ज़ाम भी आयद किया था और मुलजिम ने अदालत में तमाम इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया है। इस हवाले से कराची में खुफिया आलमी तंजीम के मुबैना रुकन की गिरफ्तारी। बात करते हैं जुनैद शाह से। जी जुनैद शाह, क्या मामला है ये बताइएगा? इल्ज़ाम भी लगाया गया है और वीडियो भी बनाई गई है। देखिए, सिटी कोर्ट में कायम जुडिशल मजिस्ट्रेट बस्ती की अदालत में मुलजिम ताहिर को पुलिस की जानिब से अदालत में पेश किया गया और अदालत को ये बताया गया कि मुलजिम के खिलाफ उसकी अहलिया ने शिकायत दर्ज कराई थी कि मुलजिम जो है गैर फितरी अमल करके उसकी वीडियो बनाता है और मुलजिम खुफिया तंजीम का कारकुन है और वीडियो उन्हें फरोख्त करता है, जिस पर आज मुलजिम को जब अदालत में पेश किया गया तो मुलजिम ठीक है, बहुत शुक्रिया जुनैद शाह अपडेट करने के लिए। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा तारिक फजल चौधरी इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। दफ्तर मियां नवाज शरीफ साहब की हिदायत पे बंद किया और उसके बाद हम उसे चक शहजाद शिफ्ट कर लिया हमने, जहाँ पे आप सब जानते हैं कि हमारी बाकी की तमाम एक्टिविटीज़, PDM की तमाम एक्टिविटीज़, हमारा मुस्लिम लीग नून सेक्रेटेरिएट चक शहजाद में रहा और आप सब वहाँ भी उसकी कवरेज के लिए आते रहे। तो एक तो ये कहानी थी। अब एक दूसरी कहानी जो आज बहुत शोर मचा हुआ है, मैं देख रहा हूँ मीडिया कमेंट नहीं थी और इस पे लिखा क्या है, वायलेशन ऑफ इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी बिल्डिंग कंट्रोल रेगुलेशन 2020 और 2 चीज़ें लिखी हैं। नंबर 1 इलीगल कंस्ट्रक्शन ऑन रूफ टॉप और दूसरा एनक्रोचमेंट ऑन CDA लैंड। तो ये जनाब अली नवंबर 2020 में पहला नोटिस आपकी इस दफ्तर को CDA ने सर्व किया आपकी अपनी गवर्नमेंट में। उसके बाद दूसरा इसी तर्ज का नोटिस फरवरी 2021 में दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है, ये दूसरा नोटिस है। इसकी भी
عبارت وہی ہے جو آپ کہتے ہیں نا کہ جناب شب خون مارا گیا, ہمارے ساتھ بڑا ظلم زیادتی ہوئی, اور خدا کا واسطہ ہے قوم کو بے وقوف بنانا اور جھوٹ بولنا بند کرو. کتنا جھوٹ بولو گے؟ یہ دوسرا نوٹس ہے, بغیر نوٹس کے کارروائی ہوئی کہتے ہیں. یہ بھی پی ٹی آئی کے گورنمنٹ میں جاری ہوا. میں نے آپ کو بتایا کہ 2015 میں ہمارے مرکزی سیکریٹریٹ کو ایک نوٹس جاری ہوا, ہم نے بند کر دیا. آپ کو دوسرا نوٹس آپ کی اپنی گورنمنٹ نے جاری کیا. اس کے بعد تیسرا نوٹس آپ کو ذرا یہ بھی دیکھ لیں. جون 14 2022 میں سی ڈی اے نے آپ کو دیا کہ جناب یہ اپنی جو آپ نے غیر قانونی تعمیرات کی ہوئی ہیں انہیں آپ ختم کریں. 4 کنال زمین پہ قبضہ کیا ہوا ہے, وہاں پہ آپ نے فینس لگائی ہے, کنٹینر کھڑے کیے ہیں, جو بھی کیا ہے ختم کریں. تیسرا نوٹس. اس کے بعد آپ کو سپٹمبر 5 کو 2022 کو 4 نوٹس سرو ہوتا ہے. یہ ساری میں آپ کو کاپیز دے کے جاؤں گا. اور آخر میں 4 سپٹمبر 2023 کو فائنل شو کاز آپ کو جاری ہوتا ہے. یہ 5 نوٹسز ہیں جس کے بعد یہ کارروائی کی گئی جو این سی ڈی اے کے بلڈنگ ریگولیشنز ہیں, جو سی ڈی آرڈیننس ہے اس کے مطابق ہے. اور اس کو میں کیوں آج یہاں پہ آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, میں کوئی سی ڈی اے کا ترجمان نہیں ہوں. میں اس لیے یہاں پہ بیٹھا ہوں کہ آپ نے وفاقی حکومت کو پولیٹیکلی اس میں ملائن کرنے کی کوشش کی ہے. آپ نے اپنے بیانات سے, اپنے جھوٹ سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ کے خلاف یہ کارروائی سیاسی بنیادوں کے اوپر ہوئی ہے. جبکہ ان 4 نوٹسز کے بعد, جن میں سے 2 نوٹسز سی ڈی اے نے, آئی ریپیٹ, پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں جب عمران خان پرائم منسٹر تھا اس وقت آپ کو دیے, لیکن آپ کے کانوں پہ جوں نہیں رینگی, آپ نے کوئی کارروائی نہیں کی. آپ نے یہ سمجھا کہ ہم ہر قسم کے قانون اور ضابطے سے بالا تر ہیں. آپ کا جو ایک تکبر, رعونت آپ کے اندر, آپ کی جماعت میں, آپ کی لیڈرشپ سے لے کے آپ کے ہر کارکن تک آپ نے وہ ایک کلچر فلوٹ کیا ہوا ہے. یہ اس کا نتیجہ ہے کہ آپ نے کوئی کارروائی نہیں کی. آپ نے نہ کوئی عدالتی ایکشن لیا, نہ آپ نے سی ڈی اے کی کوئی بات سنی. اور آج آپ سیاسی بیان بازی, غزہ کی طرز کا آپریشن ہوا جناب, شب خون مارا گیا, فسطائیت ہو گئی. یہ آپ کے صبح سے میں دیکھ رہا ہوں جناب کہ ٹی وی کے اوپر آ کے آپ جھوٹ بول رہے ہیں, لوگوں کو آپ غلط بات بتا رہے ہیں. اور ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی لائسنس ٹو کل ہے. آپ کسی بھی قانونی ضابطے سے کوئی بالا تر مخلوق ہے. آپ کے اوپر پاکستان کا کوئی قانون وہ لاگو ہی نہیں ہوتا. ابھی بات کر رہے تھے تھوڑی دیر پہلے پریس کانفرنس, ہم آئین کی سربلندی کی بات کرتے ہیں, سبحان اللہ, ہم قانون کی سربلندی کی بات کرتے ہیں. او بھائی, آئین اور قانون تو یہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے بتایا ہے آپ کو. اسلام آباد کا شہر پاکستان کا دارالخلافہ ہے, یہ کسی ضابطے کے تحت چلتا ہے. سی ڈی آرڈیننس باقاعدہ ریگولیٹ کرتا ہے اسلام آباد میں تمام بلڈنگز کو, ان کے بنانے کے عمل سے لے کے اس کے بعد اگر وہاں پہ کوئی بے ضابطگی کی جائے. آپ مسلسل ان قوانین کو توڑنے کے مرتکب بھی ہو رہے ہیں اور آپ کو متنبہ بھی کیا جا رہا ہے, آپ کو نوٹسز دیے جا رہے ہیں. آپ کی اپنی حکومت نے دو نوٹس آپ کو دیے ہیں کہ یہ بائی لاز کی وائلیشن ہے, آپ ان کو ختم کریں. لیکن آپ ختم نہیں کرتے, قانون سے اپنے آپ کو ماورا سمجھتے ہیں, اور اس کے بعد ہر چیز میں سیاست, ہر چیز میں جھوٹ, ہر چیز میں شعبدہ بازی, یہ آپ کا ایک وتیرہ ہے. آپ ابھی جو بات کر رہے تھے اپنے خلاف ہونے والے مقدمات, بھائی ہم کسی بھی پولیٹیکل ورکر کے خلاف کوئی بھی سیاسی مقدمہ نہ ہم اس کے حق میں ہیں, نہ مسلم لیگ نون حکومت نے کبھی بھی کوئی سیاسی قیدی رکھا ہے, اور نہ کبھی ہم نے اس کلچر کو فروغ دیا ہے. میں صرف آپ کی یادداشت کے لیے بات عرض کر دوں کہ اپنا پچھلا جو آپ کا دور حکومت تھا اس میں جو فسطائیت آپ نے اپنی اپوزیشن کے لوگوں کے خلاف رکھی اسے مت بھولا کریں یہ ذکر کرتے ہوئے. آج آپ نے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کا نام لیا, وہ ہمارے لیے بہت قابل احترام ہے, اور میں بالکل اس بات کے اوپر انشور کرتا ہوں کہ اگر ان کے خلاف جو مقدمات ہیں انہیں میڈیکل گراؤنڈ کے اوپر بھی انہیں رعایت جو ہے وہ دی جانی چاہیے. ہم پولیٹیکل ورکر ہیں, ہم کسی بھی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے اوپر یقین نہیں رکھتے. لیکن کیا یہ اچھا ہوتا کہ آپ ساتھ ذکر کر دیتے جس طرح آپ نے بغیر کسی قصور کے, جو ہماری آج چیف منسٹر ہیں محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ, انہیں 2 دفعہ آپ نے گرفتار کیا, کس انداز سے کیا, باپ کے سامنے آپ جیل میں ملنے گئی, وہاں آپ نے انہیں پکڑا. جو محترمہ کلثوم نواز صاحبہ کے ساتھ
बीमारी के दौरान आपने प्रोपेगेंडे किए, झूठ बोले, और जब वो इस दुनिया से तशरीफ़ ले गई तो उसके बाद आपको याद आया कि नहीं, हमारे बहुत सारे लीडर्स ने आके आपके माफ़ी मांगी कि नहीं ये ज़्यादती है। तो भाई उस तमाम जो फस्तायत की आप बात करते हैं अपने दौर की, उसे भी याद रखा करें, लेकिन ना हम इसे सपोर्ट करते हैं, ना हम आज के दौर में अगर किसी ने कोई 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस है, उसका अपना एक तरीक़ाकार चल रहा है, मुकदमात चल रहे हैं। और मैं 12 मरतबा ये कह चुका हूँ कि मुझे उन ख़ानदानों से, उन नौजवानों से भी हमदर्दी है जिन्हें अपने फैमिलीज़ ने, अपने वालदैन ने अपनी मेहनत की कमाई से तालीम दिलाई एक रोशन मुस्तकबिल के लिए, उनके लिए और अपने घर बार के लिए, उन्हें आपने वरगला के एक ऐसा ज़हन उनका आपने ख़राब किया कि आपने पाकिस्तान के रियासती इदारों के ख़िलाफ़ उनको वरगलाया, पाकिस्तान के रियासती इदारों पे आपने उनको हमला करने की तरगीब दी। और आपके तमाम लीडर जो है उनकी वो तमाम वीडियोज़ फुटेज मौजूद हैं, कई दफ़ा ये बात हो चुकी है। और उसके अलावा जिन जिन के ख़िलाफ़ मुकदमात हैं, आपको अगर किसी के ख़िलाफ़ कोई मुकदमा गलत है, ज़मानतें भी मिल रही हैं, मुकदमात खारिज होंगे, लेकिन हमने भी मुकदमात का सामना किया है, अदालतों का सामना करके हम आज यहाँ तक पहुँचे हैं। और अगेन एट द कॉस्ट ऑफ रेपिटिशन मैं ये बात कर रहा हूँ कि हम सियासी बुनियादों के ख़िलाफ़ के ऊपर ना किसी के ख़िलाफ़ मुकदमा बनाएंगे, ना हम उसके हक़ में हैं। दूसरी बात, ये जो आपने फ़लस्तीन और मकबूजा कश्मीर के तर्ज़ की ऑपरेशन की बात की, खुदा का वास्ता है आप अपनी ये गैर कानूनी के अवाम में उम्मीद और सरशारी का एहसास पैदा हुआ। इन मंसूबों में सबसे अहम मंसूबा सेहत इंसाफ कार्ड का इजरा है, जिसके तहत सूबे के अवाम को सेहत की यकसां सहूलियात मुफ्त फराम करने का वादा पूरा किया गया। जनाब स्पीकर, इसी तरह तालीमी शोबे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटियों की तादाद में इजाफ़ा किया और तालीमी मेयार को बुलंद करने के लिए मुख्तलिफ प्रोग्राम्स मुतारिफ कराए। इन इस्लाहात के नतीजे में तलबा व तालबात के लिए हुसूल तालीम के ज़्यादा से ज़्यादा मौक़े पैदा हुए। अलावाजी सड़कों, पुलों और ट्रांसपोर्ट के निज़ाम की बेहतरी के लिए किए जाने वाले मंसूबों ने सूबे की मईशत को तरक्की के राह पर गामज़न किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की खिदमत में हमेशा पुरअज़म पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रही। हर मुश्किल वक्त, बिलखुसूस कोरोना वबा और सैलाब की तबाहकारियों में अवाम के साथ खड़े रहने वाले इमरान खान की क़ियादत ने खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को ये बावर कराया कि वो किसी भी चैलेंज का सामना करने के लिए तैयार है। अवाम की फलाह बहबूद के लिए किए जाने वाले इन इक़दामात की बदौलत तहरीक इंसाफ ने हकीकी मानों में अवाम के दिलों में अपनी जगह बनाई। जनाब स्पीकर, मैं इस ऐवान की वसादत से सूबे के अवाम को ये यकीन दिलाता हूँ कि आने वाले वक्तों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की और खुशहाली के लिए मज़ीद इक़दामात उठाएगी। अवाम की खिदमत का ये सफ़र जारी रहेगा और इंशाअल्लाह खैबर पख्तूनख्वा का हर बाशिंदा खुशहाल और मुतमईन ज़िंदगी गुजारेगा। अल्लाह ताला हमें अपनी ज़िम्मेदारियों को बतरीके एहसन निभाने की तौफीक अता फ़रमाए और हमारे सूबे की तरक्की व खुशहाली का ये सफ़र जारी व सारी रहे, आमीन। जनाब स्पीकर, मैं सबसे पहले इस मुअज़्ज़िज़ ऐवान को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गुज़श्ता 2 अदवार हुकूमत में अवाम की फलाह बहबूद और खिदमात की फराहमी के लिए मुकम्मल किए गए चंद बड़े बड़े इक़दामात से आगाह करता हूँ। जनाब स्पीकर, अवाम को सस्ती और मेयारी सेहत की सहूलियात फराहम करना हुकूमत का अवलीन फरीज़ा होता है। इस फरीज़े को खलूसी दिल के साथ सर अंजाम देने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने ऐसे इक़दामात उठाए जिससे सूबे के अवाम बिलखुसूस गरीब तबका सबसे ज़्यादा मुस्तफ़ीद हुआ। इन इक़दामात में से कुछ का जिक्र करना ज़रूरी समझता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत ने सूबा बशमूल ज़म अज़ला के लिए तमाम शहरियों को मेयारी तिब्बी सहूलियात की फराहमी की गर्ज से इंसाफ कार्ड फराहम किया। खैबर पख्तूनख्वा,
4 کروڑ سے زیادہ شہریوں کو یونیورسل ہیلتھ کوریج فراہم کرنے والا ملک کا پہلا صوبہ ہے، جس کے تحت ہر خاندان کو سالانہ 10 لاکھ روپے کے ہیلتھ انشورنس فراہم کی گئی، جس سے مستفید ہونے والوں میں 52% خواتین بھی شامل ہیں۔ ان میں ادویات کی فراہمی کے لیے بجٹ میں خاطر خواہ اضافہ کیا گیا۔ صوبے کا پہلا برنس اینڈ ٹراما سینٹر بہترین خدمات فراہم کر رہا ہے۔ پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی قائم کیا گیا، جس سے ہزاروں مریضوں کو علاج کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہے۔ خیبر ٹیچنگ ہسپتال میں نیا OPD بلاک، لیڈی ریڈنگ ہسپتال میں الائڈ اور سرجیکل بلاک، حیات آباد میڈیکل کمپلیکس میں آرتھوپیڈک اور اسپائن سرجری بلاک تعمیر کیا گیا، جس سے صوبے بھر کے عوام کو صحت کی بہترین سہولیات مہیا کی جا رہی ہیں۔ سدھو کالج آف ڈینٹسٹری کا قیام عمل میں لایا گیا، جس سے مالاکنڈ ڈویژن کے عوام مستفید ہو رہے ہیں۔ کورونا وبا کے عالمی چیلنج سے نمٹنے کے لیے حکومت خیبر پختونخوا کے اقدامات کو قومی اور بین الاقوامی سطح پر سراہا گیا، جس سے دیگر خدمات کے ساتھ ساتھ 2,13,000 سے زیادہ مریضوں کو طبی سہولیات کی فراہمی بھی شامل ہے۔ جناب اسپیکر، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اس حقیقت پر یقین رکھتی ہے کہ تعلیم قوموں کی ترقی میں بنیادی کردار ادا کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تعلیم پاکستان تحریک انصاف کے لیے اہم ترین شعبوں میں سے ایک ہے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ سب سے بہتر سرمایہ کاری وہ ہے جو ہم اپنے بچوں کا مستقبل بہتر بنانے کے لیے کرتے ہیں۔ اس ضمن میں معزز ایوان کو تحریک انصاف کی گزشتہ 2 ادوار میں اٹھائے گئے چیدہ اقدامات سے آگاہ کرتا ہوں۔ ہزاروں نئے اسکولوں کی تعمیر کے ساتھ ساتھ کئی اسکولوں کو اپ گریڈ کیا گیا۔ اساتذہ کی کمی کو پورا کرنے کے لیے 1 لاکھ سے زیادہ قابل اساتذہ کو میرٹ کی بنیاد پر بھرتی کیا گیا، جس سے تعلیم تک رسائی اور معیار میں بہتری آئی۔ کم سہولیات کے حامل علاقوں میں طلباء اور طالبات کے لیے 2000 سے زائد کمیونٹی اسکول قائم کیے گئے۔ سیکنڈری اسکول کے طلباء و طالبات کے لیے وظیفہ پروگرام شروع کیا گیا۔ مردان میں گرلز کیڈٹ کالج کا قیام عمل میں لایا گیا۔ 2013 سے 2022 تک 84 کالجز اور 10 یونیورسٹیاں قائم کی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ 76 کالجز کی اپ گریڈیشن بھی کی گئی، جس سے طلباء و طالبات کو ان کے آبائی علاقوں میں اعلیٰ تعلیم کی سہولت میسر ہو رہی ہے۔ ضم شدہ اضلاع میں کیڈٹ کالجز قیام سے دہشت گردی سے متاثرہ علاقوں کے طلباء کو اعلیٰ تعلیم کے مواقع میسر ہو رہے ہیں۔ نوجوانوں کی اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے لیے حکومت خیبر پختونخوا کا ایک اور احسن اقدام پاک آسٹریا فخشولی انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی ہری پور کا قیام ہے، جس سے دور جدید کے تقاضوں کے مطابق اعلیٰ تعلیم مہیا کی جا رہی ہے۔ جناب اسپیکر، امن و امان اس صوبے کا سب سے بڑا مسئلہ رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے حکومت میں آتے ہی اس مسئلے پر قابو پانے کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھائے۔ اعداد و شمار سے ظاہر ہے کہ دہشت گردی کے واقعات میں خاطر خواہ کمی واقع ہوئی۔ امن و امان کی بحالی میں سب سے اہم شعبہ پولیس کا ہے، جس کو خصوصی توجہ دی گئی۔ اس شعبے میں کی گئی اصلاحات اور اقدامات سے میں اس ایوان کو آگاہ کرتا ہوں۔ پولیس ایکٹ نافذ کیا گیا، جو اپنی نوعیت کا پہلا قانون ہے جس کے تحت پولیس کو خود مختار بنایا گیا۔ پولیس فورس کو پیشہ ورانہ خطوط پر استوار کیا گیا۔ پولیس کو جدید اسلحہ، بلٹ پروف جیکٹ، بلٹ پروف گاڑیاں فراہم کی گئی تاکہ وہ امن و امان کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے اپنی ذمہ داریاں بطریق احسن ادا کر سکیں۔ جناب اسپیکر، خیبر پختونخوا واحد صوبہ ہے جس نے حقیقی طور پر اختیارات نچلی سطح تک منتقل کیے اور مقامی حکومتوں کے لیے سالانہ ترقیاتی پروگرام کی مد میں 20% فنڈز مختص کیے۔ لاوازی، صوبائی مالیاتی کمیشن اور
मकामी हुकूमतों के कमीशन कायम किए गए। जनाब स्पीकर, आज पूरी दुनिया मौसमियाती तब्दीली के असरात की लपेट में है। पूरा मुल्क और हमारा सूबा भी इन असरात से महफूज नहीं। हालिया तारीख में बेवक्त बारिशों और इनके नतीजे में आने वाले सैलाबों से पूरे सूबे का इंफ्रास्ट्रक्चर बुरी तरह मुतासिर हुआ और सरकारी व निजी अमलाक को भी शदीद नुकसान पहुंचा। इन्हीं खतरात और नुकसानात के पेश नज़र बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दौरअंदेशी की बदौलत खैबर पख्तूनख्वा में बिलियन ट्री सुनामी जैसा बड़ा मंसूबा शुरू किया गया, जिसके समरात ज़ाहिर होना शुरू हो गए हैं। इस मंसूबे के तहत करोड़ों दरख्त लगाए गए और अब बिलियन ट्री प्लस मंसूबे का आगाज़ किया जा रहा है, जिसके तहत मज़ीद शजरकारी की जाएगी। जनाब स्पीकर, अब मैं आइंदा माली साल 2024-25 के सालाना बजट की तरफ आता हूं। जनाब स्पीकर, बजट की तैयारी के दौरान सूबाई हुकूमत ने पॉलिसी पर मबनी बजट साजी के रुझान को मद्देनज़र रखा। फाइनेंस डिपार्टमेंट ने महकमा मनसूबाबंदी व तरक्यात के साथ मिलकर तमाम महकमा जात की मुश्तरका जायज़ा इजलास मुनक़िद किए और बजट में अवामी खिदमात की फराहमी को बेहतर बनाने पर खुसूसी तवज्जो मरकूज़ की। इस बजट में सूबा की मईशत की तरक्की के लिए कारोबारी व सनती तबके से भी मशावरत की गई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर की हिदायत की रोशनी में समाजी तहफ़्फ़ुज़, अमन व अमान, रोज़गार और इक़्तिसादी तरक्की के मंसूबों के लिए खतीर फ़ंड्स मुख्तस किए गए। जनाब स्पीकर, बजट की तैयारी में महसूलात इंतहाई अहम किरदार अदा करते हैं। अगर मैं ये कहूँ कि बजट की इब्तिदा आमदन से होती है तो गलत ना होगा। जनाब स्पीकर, आमदन के दो हिस्से हैं, एक तो वो है जो कि सूबा खुद कमाता है और दूसरा वो जो वफाक से मुख्तलिफ मदों में महासिल की सूरत में आता है। इन महसूलात में ज़्यादा हिस्सा वफाक से सूबे को मिलने वाले तरसीलात पर मुश्तमिल है। जनाब स्पीकर, मैं अब इस मुअज़्ज़िज़ ऐवान को वफाक की ज़ेमा वाजिबुल अदा महासिल की बाबत आगाह करता हूँ। इनमें पन बिजली का खालिस मुनाफा, रॉयल्टीज़, NFC शेयर में ज़म शुदा अज़ला के लिए मुकर्रर करदा रकूम में कमी और विंडफॉल लिवी वगैरह शामिल है। जनाब स्पीकर, ज़म शुदा अज़ला के लिए NFC अवार्ड में वाजिबुल अदा हिस्से का जिक्र अज़हद ज़रूरी है। साबिका कबायली अज़ला के खैबर पख्तूनख्वा में इंज़माम के बाद अब तक NFC अवार्ड के तहत ज़िम्मेशुदा अज़ला का सालाना हिस्सा 262 अरब रुपए बनता है, ताहम सूबे को इस ज़मन में सिर्फ 123 अरब रुपए मिले हैं, जिसकी वजह से खैबर पख्तूनख्वा को 139 अरब रुपए के सालाना खसारे का सामना है। जनाब स्पीकर, पन बिजली के खालिस मुनाफे की मद में वफाकी हुकूमत तय शुदा फार्मूले के तहत सूबे को रकूम की अदायगी की पाबंद है, लेकिन हर साल सूबे को वाजिबुल अदा रकम अपने हिस्से के मुकाबले में कम मिलती है। वफाकी हुकूमत की तरफ से वाजिबात की बरवक्त अदायगी ना होने की वजह से पन बिजली के खालिस मुनाफे की मद में सूबे के बकायाजात 78 अरब से तजावज़ कर गए हैं। लावाजी CCI यानी काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट से मंजूर शुदा AGN काजी फार्मूले के तहत 30 जून 2024 तक 1800 अरब से ज़्यादा के बकायाजात वफाक के ज़िम्मे वाजिबुल अदा हैं। जनाब स्पीकर, वफाकी हुकूमत की पेट्रोलियम पॉलिसी 2012 के मुताबिक तेल की तलाश करने वाली और पैदावारी कंपनियां $40 फी बैरल से ज़ायद रकम पर विंडफॉल लीवी अदा करने की पाबंद है। ये लीवी वफाकी हुकूमत और सूबे के दरमियान बराबरी के तनासिब से तकसीम होती है। पेट्रोलियम पॉलिसी 2012 के वाज़ेह शकों के बावजूद
خیبر پختونخوا کو 2013 سے تیل کے ذخائر پر 46 ارب 82 کروڑ روپے کے واجبات وفاق کے ذمہ ہیں۔ جناب اسپیکر، اب میں صوبے کی اپنی آمدن کے بارے میں معزز ایوان کو آگاہ کرتا چلوں۔ صوبہ خیبر پختونخوا نے گزشتہ چند سال میں اپنی آمدنی میں خاطر خواہ اضافہ کیا۔ آئندہ مالی سال کے لیے ریونیو موبلائزیشن پلان بنایا ہے، جس کے تحت 93 ارب 50 کروڑ روپے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ ہماری حکومت صوبائی آمدن کو بڑھانے کے لیے ٹیکس کی شرح کو بڑھانے کی بجائے ٹیکس نیٹ کو بڑھانے پر زیادہ توجہ دے رہی ہے۔ اس ضمن میں کئی اصلاحاتی اقدامات اٹھائے گئے ہیں، جن میں سیلز ٹیکس، پراپرٹی ٹیکس، ٹوبیکو سیس اور دیگر محصولات میں اصلاحات شامل ہیں۔ خیبر پختونخوا ریونیو اتھارٹی کے تحت سیلز ٹیکس آن سروسز کی مختلف کیٹیگریز کی شرح میں نمایاں کمی کی تجویز ہے۔ ہوٹلوں پر سیلز ٹیکس کی شرح 6% کر دی گئی ہے اور ریسٹورنٹ انوائس مینجمنٹ سسٹم یعنی ریمز کا استعمال تمام ہوٹلوں کے لیے لازمی قرار دیا گیا ہے اور شادی ہالوں کے لیے فکسڈ سیل ٹیکس ریٹ متعارف کرنے کی تجویز ہے۔ پراپرٹی ٹیکس قیمت میں بڑا ریلیف دیا جا رہا ہے۔ کارخانوں پر پراپرٹی ٹیکس 2.5 روپے فی مربع فٹ ہے، جو کہ 13,600 روپے فی کنال بنتا ہے، جس کو کم کر کے 10,000 روپے فی کنال کرنے کی تجویز ہے۔ کمرشل پراپرٹی پر ٹیکس، جو کہ ماہانہ کرائے کا 16% ہے، کو کم کر کے 10% کرنے کی تجویز ہے۔ اس ضمن میں بتاتا چلوں کہ پرائیویٹ ہسپتال، میڈیکل سٹورز اور شعبہ صحت سے منسلک دیگر کاروباروں پر یہ ٹیکس 16% سے کم کر کے 5% کیا جا رہا ہے۔ پورے ملک کا تقریباً 80% تمباکو خیبر پختونخوا میں پیدا ہوتا ہے۔ 18ویں ترمیم کے بعد وفاق نے تمباکو سے متعلق معاملات کو اپنے پاس رکھا اور اس کی آمدن صوبے کے بجائے وفاق کو جا رہی ہے، جو کہ صوبے کا حق ہے۔ اسی پیداوار سے آمدن بڑھانے کے لیے صوبائی حکومت ٹوبیکو ڈیولپمنٹ سیس میں اضافہ کرنے کی تجویز پیش کر رہی ہے۔ تمباکو پر پروونشل ایکسائز ڈیوٹی لگانے کا بل جلد ہی اسمبلی کے منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا۔ یہ ٹیکس کسانوں کے بجائے ٹوبیکو کمپنیز پر لاگو ہوگا۔ جائیداد کی منتقلی پر عائد باری وفاقی ٹیکس کی وجہ سے لوگ جائیداد کی منتقلی کے لیے مقرر کردہ طریقہ کار اپنانے کے بجائے اسٹامپ پیپر استعمال کرتے ہیں، جس سے صوبائی حکومت کی محصولات میں خاصی کمی واقع ہوئی ہے۔ اس ضمن میں صوبائی حکومت نے جائیداد کی منتقلی پر عائد صوبائی ٹیکس کی وصولی کا دائرہ کار اور حجم بڑھانے کی غرض سے اس بجٹ میں صوبائی ٹیکسز کو 6.5% سے کم کر کے 3.5% کرنے کی تجویز پیش کی ہے۔ جس کے نتیجے میں عوام کو جائیداد کی منتقلی پر نہ صرف 3% ٹیکس ریلیف ملے گا، بلکہ اسٹامپ پیپرز پر خرید و فروخت کے نتیجے میں پیش آنے والے قانونی مشکلات سے بھی چھٹکارا ملے گا۔ اس کے علاوہ دیگر محکمہ جات جیسے معدنیات، سیاحت، ٹرانسپورٹ اینڈ ماس ٹرانزٹ، خوراک، صنعت و تجارت، محنت، موسمیاتی تبدیلی، جنگلات و جنگلی حیات اور محکمہ زراعت وغیرہ میں بھی محصولات کو بڑھانے کے لیے اقدامات اس بجٹ میں شامل ہیں۔ جناب اسپیکر، اب میں اس معزز ایوان کو سالانہ بجٹ برائے مالی سال 2024-25 کے اعداد و شمار سے آگاہ کرتا ہوں۔ وفاقی محصولات
वफाकी टैक्स महसूलात 902 अरब 51 करोड़। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के लिए काबिल तकसीम महासिल का 1% 108 अरब 44 करोड़। तेल और गैस की रॉयल्टीज़ और सरचार्ज की मद में बराह रास्त मुंतकिली 42 अरब 96 करोड़। विंडफॉल लिवी ऑन ऑयल 46 अरब 83 करोड़। पन बिजली के खालिस मुनाफी की मद में महसूलात यानी मौजूदा साल के लिए 33 अरब 10 करोड़। पन बिजली के खालिस मुनाफे की मद में महसूलात 78 अरब 21 करोड़। कुल मीज़ानिया 1212 अरब 4 करोड़। जनाब स्पीकर, अब मैं मुअज़्ज़िज़ ऐवान को सूबाई महसूलात के बारे में आगाह करता हूँ। टैक्स महसूलात 63 अरब 19 करोड़ रुपए। नॉन टैक्स महसूलात 30 अरब 31 करोड़ रुपए। कुल मीज़ानिया 93 अरब 50 करोड़ रुपए। जनाब स्पीकर, अब मैं मुअज़्ज़िज़ ऐवान को दीगर महसूलात के बारे में आगाह करता हूँ। कैपिटल महसूलात 25 करोड़ रुपए। दीगर वसाइल व ज़राए 31 अरब 30 करोड़ रुपए। कुल मीज़ानिया बनता है जी 31 अरब 55 करोड़ रुपए। जनाब स्पीकर, अब मैं मुअज़्ज़िज़ ऐवान की तवज्जो ज़म्मशुदा अज़ला की मद में वफाक से मिलने वाले महसूलात की तरफ दिलाना चाहता हूँ। अखराजात जारिया ग्रांट 72 अरब 60 करोड़ रुपए। अखराजात जारिया के लिए इजाफी ग्रांट 55 अरब 3 करोड़ रुपए। सालाना तरक्याती प्रोग्राम 36 अरब रुपए। तेज़तर अमल दरामद प्रोग्राम यानी AIPs 40 अरब रुपए। दीगर सूबों से 3% शेयर 39 अरब 29 करोड़ रुपए। आर्जी तौर पर बेघर अफराद के लिए 17 अरब रुपए। कुल मीज़ानिया बनता है 259 अरब 92 करोड़ रुपए। जनाब स्पीकर, बैरूनी इमदाद से चलने वाले मंसूबों के महसूलात भी हमारे बजट का अहम हिस्सा है, जिसकी तफसील कुछ यूँ है। बैरूनी इमदाद यानी कर्जे, फॉरेन प्रोजेक्ट लोन्स 122 अरब 75 करोड़ रुपए। बैरूनी इमदाद ग्रांट्स 7 अरब 83 करोड़ रुपए। कुल मीज़ानिया बनता है बैरूनी इमदाद से चलने वाले मंसूबों का 130 अरब 59 करोड़ रुपए। जनाब स्पीकर, वफाकी हुकूमत की इमदाद से चलने वाले तरक्याती व गैर तरक्याती मंसूबों के महसूलात की तफसील कुछ यूँ हैं। वफाकी हुकूमत की इमदाद से चलने वाली तरक्याती व गैर तरक्याती मंसूबे 26 अरब 41 करोड़ रुपए। जनाब स्पीकर, अब मैं इस मुअज़्ज़िज़ ऐवान के सामने तमाम महसूलात का खुलासा पेश करता हूँ। वफाकी महसूलात 1212 अरब 4 करोड़ रुपए। सूबाई महसूलात 93 अरब 50 करोड़ रुपए। दीगर महसूलात 31 अरब 55 करोड़ रुपए। ज़म्मशुदा अज़ला की मद में महसूलात 259 अरब 92 करोड़ रुपए। बैरूनी इमदाद से चलने वाले मंसूबों के महसूलात 130 अरब 59 करोड़ रुपए। वफाकी हुकूमत की इमदाद से चलने वाली तरक्याती व गैर तरक्याती मंसूबे 26 अरब 41 करोड़ रुपए। ये कुल मीज़ानिया बनता है 1754 अरब रुपए। जनाब स्पीकर, ये तो आमदन की तफसील थी। जनाब स्पीकर, अब आते हैं अखराजात की तरफ। अखराजात जारिया बंदोबस्ती अज़ला माली साल 2024-2025 में बंदोबस्ती अज़ला के लिए जारी अखराजात का कुल तखमीना 1093 अरब 9 करोड़ रुपए है, जिसकी तफसील कुछ यूँ है।
सूबाई तनख्वाहें 246 अरब रुपए, MTIs तनख्वाहें 26 अरब 97 करोड़ रुपए, तहसील तनख्वाहें 263 अरब 7 करोड़ रुपए, पेंशन 162 अरब 40 करोड़ रुपए, गैर तनख्वाही अखराजात 264 अरब 70 करोड़ रुपए। MTIs की गैर तनख्वाही अखराजात 28 अरब 68 करोड़ रुपए, गैर तनख्वाही अखराजात तहसील 29 अरब 59 करोड़ रुपए, कैपिटल अखराजात 40 अरब 36 करोड़ रुपए, दीगर वसाइल व ज़राए 31 अरब 30 करोड़ रुपए। इनका कुल मीज़ानिया बनता है 1093 अरब 9 करोड़ रुपए। जनाब स्पीकर, अब मैं ज़मशुदा अज़ला की जारी अखराजात की तफसील बयान करता हूँ। अखराजात जारिया ज़मशुदा अज़ला। माली साल 2024-2025 में ज़मशुदा अज़ला के लिए जारी अखराजात का कुल तखमीना 144 अरब 62 करोड़ रुपए है, जिसकी तफसील कुछ यूँ है। सूबाई तनख्वाहें 52 अरब 12 करोड़ रुपए, तहसील तनख्वाहें 42 अरब 63 करोड़ रुपए, पेंशन 4 अरब 43 करोड़ रुपए, गैर तनख्वाही अखराजात 418 अरब 54 करोड़ रुपए, आर्जी तौर पर बेघर अफराद के लिए बजट 17 अरब रुपए, गैर तनख्वाही अखराजात तहसील 9 अरब 89 करोड़ रुपए, कुल मीज़ानिया 144 अरब 62 करोड़ रुपए। जनाब स्पीकर, अब मैं इस मुअज़्ज़ज़ ज़बान को सूबे के कुल अखराजात जारिया की तफसील से आगाह करता हूँ। बंदोबस्ती अज़ला 1093 अरब 9 करोड़ रुपए, ज़मशुदा अज़ला 144 अरब 62 करोड़, कुल मीज़ानिया बनता है 1237 अरब 72 करोड़ रुपए। जनाब स्पीकर, सूबे की तरक्की और अवाम की खुशहाली में तरक्याती अखराजात का अहम किरदार है। तरक्याती अखराजात से न सिर्फ अवाम का मेयार ज़िंदगी बुलंद होता है, बल्कि रोज़गार के मौके मुयस्सर होने से मईशत का पहिया भी चलता है। तरक्याती अखराजात। माली साल 2024-2025 में तरक्याती अखराजात की मद में 416 अरब 30 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए, जिनकी तफसील कुछ यूँ हैं। सूबाई सालाना तरक्याती प्रोग्राम 120 अरब रुपए, ज़िलाई सालाना तरक्याती प्रोग्राम 24 अरब रुपए, ज़मशुदा अज़ला का सालाना तरक्याती प्रोग्राम 36 अरब रुपए, ज़मशुदा अज़ला के लिए AIP 79 अरब यानी 79 अरब 29 करोड़ रुपए, बैरूनी मावनत से चलने वाले मंसूबे 130 अरब 59 करोड़ रुपए, वफाकी हुकूमत की इमदाद से चलने वाले तरक्याती मंसूबे 26 अरब 41 करोड़ रुपए। ये कुल मीज़ानिया बनता है जी 416 अरब 30 करोड़ रुपए। जनाब स्पीकर, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर की हिदायत के मुताबिक अवाम की फलाह बहबूद के लिए सूबाई हुकूमत मुख्तलिफ प्रोग्राम शुरू करने जा रही है, जिनमें चंद की तफसील यूँ है। एहसास रोज़गार प्रोग्राम, एहसास नौजवान प्रोग्राम और एहसास हुनर प्रोग्राम के लिए 12 अरब रुपए की खतीर रकम मुख्तस की गई है। जिसके तहत 1 लाख नौजवानों को रोज़गार मिलेगा। इसी तरह एहसास अपना घर प्रोग्राम के लिए 3 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जिसके तहत 5000 घर तामीर किए जाएंगे। CRBC लेफ्ट कैनाल प्रोजेक्ट यानी चश्मा राइट बैंक कैनाल लेफ्ट कम ग्रेविटी प्रोजेक्ट के ज़रिए 3 लाख एकड़ अराजी सैराब होगी,
جس سے صوبے میں فوڈ سیکورٹی کا مسئلہ حل ہوگا۔ اس منصوبے کے لیے 10 ارب روپے کی خطیر رقم مختص کی گئی ہے۔ ٹانک زام ڈیم، 14واں زام ڈیم اور درابن زام ڈیم کے بڑے منصوبے شروع کیے گئے ہیں، جن سے پینے کے پانی کی فراہمی اور زرعی شعبہ کی ترقی کے علاوہ فوڈ سیکورٹی اور روزگار کے مسائل حل ہوں گے۔ گندم خریداری کے لیے 26 ارب 90 کروڑ روپے کی خطیر رقم مختص کی گئی ہے۔ BRT کے لیے 3 ارب کی سبسڈی مختص کی گئی ہے۔ سڑکوں کی تعمیر و مرمت کے لیے 6 ارب 50 کروڑ سے زائد کی رقم مختص کی گئی ہے۔ ہنگامی حالت میں امدادی کارروائیوں کے لیے 2 ارب 50 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ اسی طرح خیبر پختونخوا حکومت مختلف شعبوں میں نجی و سرکاری شراکت داری کے ذریعے مختلف منصوبوں کا آغاز کر رہی ہے، جس میں کچھ بڑے منصوبے مثلاً دیر موٹر وے، پاکستان نامہ سے آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اسکولوں